अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, जिसका डर था आज वही हुआ। इमरान खान और शाह महमूद कुरैशी को 10 साल की कैद सुना दी गई और पहले से ये कयासराइयाँ हो रही थी कि शायद उम्र कैद हो जाए, शायद सजाए मौत की फैसला दिया जाए, लेकिन आज 10 साल की कैद उन्हें सुनाई गई है। एक बड़ा फैसला था और जमशेद कादिर हमारे साथ मौजूद है। सारी कार्रवाई को उन्होंने कवर किया है, बीट रिपोर्टर हैं। और जमशेद बताइएगा, साइफर केस का फैसला आया, पहले तो सारा अहवाल क्या रहा? अच्छा, अगर साइफर केस की बात करें तो बुनियादी तौर पर FIA की जानिब से इंक्वायरी लॉन्च की गई थी और इमरान खान साहब पे 2 से 3 एलिगेशन थे। एक साइफर को मिसयूज करने के हवाले से था, एक सियासी बयानियां बनाने के हवाले से था और तीसरा जो अहम नुक्ता था वो ये इल्ज़ाम था कि जो साइफर की कॉपी थी इमरान खान साहब के पास भेजी गई थी वो गुम हो गई थी। तो जब सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान में इस हवाले से केस गया तो उसमें जो 2 साल की सज़ा थी कॉपी गुम होने के हवाले से, उस पर जो है वो सुप्रीम कोर्ट का पाकिस्तान की जानिब से फोकस किया गया था और जस्टिस अतर ने कहा भी था कि ये 2 साल का ही केस है। तो इस समाअत की जानिब चलते हैं और इस हफ्ते में पहले तो अगर बात करें तो ये रोज़ाना की बुनियाद पर साइफर केस का ट्रायल चल रहा था, लेकिन गुज़श्ता 2 दिनों से देखा गया है यकदम इसमें जो है वो तब्दीली आई है और जो स्पीड थी वो ट्रायल की बढ़ गई है, वो रोज़ाना के बजाय वो दिन और रात में चला गया है। तो गुज़श्ता रात में 1:30 बजे तक जो ऑफिशियल सीक्रेट एक्ट अदालत के जज अबुल हसन जुल्करनैन हैं वो अडयाला जेल में मौजूद रहे। जो सवालनामा था 342 के बयान, जो अगर ट्रायल के सीक्वेंस की बात करें तो ट्रायल में जो आखिरी हक मुल्ज़िम के पास होता है वो 342 का जो बयान होता है अदालत के सामने, ये पहला बयान होता है मुल्ज़िम का। तो इस पे जो है वो प्रोसिक्यूशन की जानिब से जिरा की जाती है और उसके बाद जो है वो हतमी दलाइल होते हैं, उसके बाद जवाब होता है और फिर फैसला होता है। तो गुज़श्ता रात जो कार्रवाई हुई, जो स्टेट डिफेंस काउंसिल मुकर्रर किए गए थे उन्होंने तमाम तर जो 12 गवाह बचते थे उन पर जिरा की और उसके बाद जो है वो सवालनामा तैयार किया गया और आज उस सवालनामे पे जो है वो 342 का बयान मुल्ज़मान का रिकॉर्ड करवाना था। जब जज साहब आज जब कोर्ट स्टार्ट हुई, जज साहब कमरा अदालत में आए और उन्होंने स्ट्रेट फॉरवर्ड कहा है कि आपने इस जो आपने 342 का बयान दिया है इस पे साइन करने हैं या नहीं करने। तो जो दोनों मुल्ज़मान थे शाह महमूद कुरैशी और इमरान खान, वो तो हैरान रह गए। उन दोनों ने जो है वो बड़ी हैरानगी में पूछा कि किस पे करना है, क्या चीज़ है, मुझे बताएं तो सही। इमरान खान साहब की जानिब से ये अदालत से पूछा गया किस चीज़ पे करने हैं मेरे दस्तखत में, क्या मेरे तो ये है ही नहीं है, मेरा मौक़िफ़ ही नहीं है, मैं तो अपना मौक़िफ़ खुद लिखवाऊंगा। जिसके बाद जज साहब ने कहा कि ये तो ज़्यादा बेहतर है अगर आप अपना मौक़िफ़ खुद लिखवाना चाहते हैं और वक्त का कहा गया कि हमें वक्त दें, हम इसको देखें, लेकिन अदालत की जानिब से वक्त नहीं दिया गया। जब कोर्ट प्रोसीडिंग शुरू हुई, सवालनामे मुहैया किए गए, उसके बाद तकरीबन 5 से 7 मिनट के लिए जज साहब बाहर चले गए। दोनों जो मुल्ज़मान थे इमरान खान और शाह महमूद कुरैशी ने वो सवालनामे देखे और उसके बाद जज साहब दोबारा वापस आए। उन्होंने 2 से 3 मरतबा कहा है खान साहब आ जाएं, खान साहब आ जाएं, रिकॉर्ड करवाएं बयान। और इमरान खान साहब ने उस वक्त एक बात कही है जो आज बड़ी कोर्ट भी हो रही है कि जज साहब आपको जल्दी है, मुझे तो जल्दी नहीं है, मैंने तो यहीं पे रहना है। तो जिसके बाद इमरान खान साहब रोस्टरम पे चले गए, उन्होंने अपना बयान रिकॉर्ड करवाना शुरू किया और जो तमाम तर मुहरकात थे इस साइफर के, साइफर क्यों आया, किसके लिए आया, कब आया और इसमें कौन कौन शामिल था, उन्होंने अपना जो था 342 का बयान था वो तफसीली तौर पर रिकॉर्ड करवाया। इसके दौरान ही जज साहब कमरा अदालत से दोबारा उठकर चले गए और इस सारे सिनेरियो में आपको बताता चलो शाह महमूद कुरैशी साहब थे, उन्होंने वो 35 सवालात पे जो मुश्तमिल सवालनामा था वो उन्होंने लिया और वो तमाम तर जितने भी सवालात थे उनके जवाब जो थे वो एक पेज पे लिखते जा रहे थे। वो तहरीर कर रहे थे क्योंकि इमरान खान का जब बयान कलमबंद होना था उसके बाद शाह महमूद कुरैशी का बयान कलमबंद होना था। मैंने सीक्वेंस आपको पहले भी बताया, ये बयान आखिरी जो बयान होता है मुल्ज़िम का, इसके बाद होती है जिरा प्रोसिक्यूशन की जानिब से, फिर हतमी दलाइल होते हैं, फिर जवाब के बाद फैसला होता है। इस केस में आज जो गैर ज़रूरी जल्दी दिखाई गई और जो कानूनी तकाजे थे वो ट्रायल के पूरे नहीं किए गए। उसमें ये था कि जब इमरान खान साहब का बयान जो था वो क्लोजिंग पे आया, इमरान खान साहब ने ये कहा कि अगर इस केस में मुझे सजा हो जाती है, ये केस डिसाइड करेगा साइफर का कि आया आज के बाद कोई भी जो है वो मुल्क का वजीर आज़म अपने मुल्क की सालमियत के लिए और मुल्क की बेहतरी के लिए खड़ा हो सकेगा या नहीं हो सकेगा।
تو اس کے بعد جب کلوزنگ کی طرف گئے عمران خان صاحب نے اپنا بیان مکمل کیا تو جج صاحب کی جانب سے ایک ہی سوال پوچھا گیا, کیا عمران خان صاحب میرا ایک ہی سوال ہے, آپ اس کا جواب دے دیں, سائفر کدھر ہے؟ عمران خان صاحب نے کہا ہے کہ میں نے یہ جو پورا اپنا لکھوایا ہے بیان 342 کا, اس میں نے وہی تو بتایا ہے کہ سائفر کدھر تھا. سائفر میرے آفس میں تھا, جہاں سے مجھے تو نہیں پتا, جو سیکیورٹی انچارج ہیں ان کو پتا ہے, جو پروٹوکول ہے ان کو سارا پتا ہے اس کے بارے میں سائفر کدھر ہے, کیوں گم ہوا. تو اس کے بعد تقریباً وہ آپ نے, اگر آپ کی یاد دہانی کرواتا چلوں تو اسلام آباد ہائی کورٹ میں 420 سیکنڈ کے درمیان ایک ضمانت دی گئی تھی اور ایک جو ہے وہ ریلیف دیا گیا تھا نواز شریف صاحب کو. تو تقریباً وہی سپیڈ تھی آج اس کیس میں بھی. اگر آپ بات کریں 30 سے 40 سیکنڈ کے درمیان یہ سب کچھ ہو گیا. جج صاحب نے پوچھا سائفر کدھر ہے, عمران خان صاحب نے کہا کہ میں نے یہی لکھوایا ہے اور میرے آفس میں تھا, پرائم منسٹر آفس میں تھا. جج صاحب نے کہا عمران خان صاحب میری طرف دیکھیں, میری بات سنیں, شاہ محمود قریشی صاحب آپ بھی میری طرف بات سنیں, آپ پہ جرم ثابت ہوتا ہے اور میں آپ دونوں کو 10 سال قید سناتا ہوں. یہ ورڈنگ تھی جج صاحب کی, اور جج صاحب کمرہ عدالت چھوڑ کے چلے گئے. اب وہ جو شاہ محمود قریشی کا 342 کا بیان تھا وہ اپنے ہاتھ میں لکھ رہے ہیں ابھی, وہ بیان ابھی تک احتجاج بھی کیا انہوں نے. پھر اس کے بعد تو پھر وہ بلاتے رہے پیچھے, جج صاحب کو آوازیں دیتے رہے. جج صاحب جب میڈیا امپلائر کے سامنے سے گزرے تو انہوں نے 2 دفعہ کہا 10 سال. اس کے بعد وہ نکل گئے. اس کے بعد شاہ محمود قریشی صاحب نے احتجاج کیا, میڈیا کے پاس آئے, انہیں بتایا کہ یہ کس قسم کی ناانصافی ہو رہی ہے, میں نے جو میرا 342 کا بیان تھا وہ تو میں ابھی تیار کر رہا ہوں, سزا کیسے سنا دی گئی. پھر عمران خان صاحب, لیکن عمران خان صاحب کا جو جج تھا نا وہ آج بھی اسی طرح قائم ہے, وہ نہیں ٹوٹے. جب فیصلہ سنایا جا رہا تھا, عمران خان صاحب نے جب یہ فیصلہ سنا اس کے بعد پبلک کی طرف اور میڈیا کی طرف دیکھا تو بڑے مسکراتے ہوئے نا نیچے آگے بتایا کہ یہ تو پہلے سے فکس نہ تھا, مجھے پتا تھا یہ ایسا ہونا ہے. لیکن شاہ محمود قریشی صاحب کیونکہ اب عمر بھی ان کی اچھی خاصی ہے اور وہ اپنی پوری سیاسی تاریخ میں پہلی دفعہ اس اسٹرگل سے گزر رہے ہیں, ورنہ وہ ہمیشہ اقتدار والی پارٹی میں رہے ہیں. تو ان کے لیے تھوڑی پریشانی کا جو یہ باعث تھا فیصلہ, کیونکہ پہلی دفعہ وہ جیل گئے, پہلی دفعہ انہیں آج کسی بھی کیس میں جو ہے وہ پوری سیاسی کیریئر میں پہلی دفعہ انہیں سزا ہوئی. انہوں نے احتجاج کیا کہ یہ کس قسم کا ٹرائل ہے, یہ کس قسم کی ناانصافی ہو رہی ہے کہ بڑی اجلت میں اور جلدی میں فیصلہ دیا گیا تھا نا. قانونی تقاضے ہی پورے نہیں ہوئے, اجلت تو دوسری چیز ہے نا. پہلی بات ہے کہ قانونی تقاضے پورے ہوں, پہلے یہ اس میں تو ملزم کا موقف ہی نہیں ہے. ایک تو ہوتا ہے نا کہ وکلا کا موقف نہ لیا گیا ہو, اس میں تو ملزم ہی کا موقف نہیں لیا گیا. اور دوسری بات یہ ہے کہ اگر عمران خان پہ اور شاہ محمود قریشی پہ یہ چارج ثابت ہو جاتا ہے کہ ان سے جو سائفر کی کاپی ہے وہ گم ہو گئی ہے, تو وہ جو سیکشن 5 ہے آفیشیل سیکرٹ ایکٹ کی, اس کے تحت 2 سال کی کنوکشن ہو سکتی ہے ان دونوں کو. 10 سال کی کنوکشن جو ہے وہ سمجھ سے بالاتر ہے. اگر آفیشیل سیکرٹ ایکٹ کی روح سے دیکھیں, جو سیکشن 9 ہے اس میں بنتی ہے, اور اس میں یہ درج کیا گیا ہے اگر کوئی بھی شخص ایسے کسی حساس بلڈنگ کی, ایسے کسی روڈ کی, یا ایسے کوئی ڈاکومنٹس جو کسی باہر دوسری جو ہے وہ اسٹیٹ کو مہیا کرے جس سے ملک کی سالمیت کو خطرہ ہو, تو اس صورت میں یا 14 سال قید ہے یا پھر ان کو پھانسی بھی ہو سکتی ہے اور عمر قید ہو سکتی ہے. لیکن یہ 10 سال کی جو آج تھی اس کی کوئی قانونی جسٹیفیکیشن نہیں ہے. بالکل ایسے, اور بڑے اجلت میں اور جلدی میں یہ فیصلہ دیا گیا. ناظرین, حق جرا کو بھی ختم کر دیا گیا, جو کہ ایک بنیادی حق ہے ان کے پاس, کہ وہ عمران خان بھی بار بار یہ کہتے رہے کہ میں ایکسپوز کرنا چاہتا ہوں, جھوٹے گواہ میرے خلاف پیش کیے گئے ہیں, تو یہ فیصلہ صحیح نہیں ہے. لیکن ایک بات جو قابل ذکر ہے کہ عمران خان بڑی اسٹرانگ نروس کے مالک ہیں, کہ آج بھی ان کی جو باڈی لینگویج تھی انہیں کوئی فرق نہیں پڑ رہا تھا. وہ بڑی مسکرا کر جج کی طرف دیکھ رہے تھے, صحافیوں سے جب گفتگو کی تو تب بھی ان کی باڈی لینگویج بڑی اسٹرانگ تھی. تو اور یقینی طور پر یہ سب کارروائی, یہ فیصلہ اسی لیے دیا گیا تاکہ جو پی ٹی آئی کے کارکن ہیں اور جو رہنما ہے ان کی توجہ ہٹ سکے 8 فروری کے انتخابات سے, جو کہ عمران خان نے بعد میں پیغام جاری کیا اپنے کارکنان کو کہ آپ پرامن رہیں, کوئی اشتعال انگیز کارروائیاں آپ لوگوں نے نہیں کرنی. تو یہ بڑا آج پازیٹیو پیغام تھا عمران خان کی جانب سے لوگوں کے لیے, کارکن کے لیے. تو ناظرین, یہ ساری صورتحال تھی. آج کی ویڈیو سے اتنا ہی. اگر آپ کو ہماری ویڈیو پسند آئی ہو تو لائک کریں, سبسکرائب کریں. اللہ نے